अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अवर्ड्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान एयर फोर्स की स्टैंड ऑफ जैमर एयरक्राफ्ट की इंडक्शन के मंसूबे की खबर पर बात करेंगे। नॉर्वेजियन F-16 की डेनमार्क आमद, शुमाली कोरिया का एक और हाइपरसोनिक मिसाइल का तजर्बा, कतर और मिस्र समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से जारी करदा साल 2024 के कैलेंडर में इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर प्लेटफॉर्म्स में एक नए स्टैंड ऑफ जैमर के मंसूबे को पहली मर्तबा रिवील किया गया है। पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से एक्वायर किए जाने वाले बम्बार्डियर के ग्लोबल 6000 एयरक्राफ्ट को पहली मर्तबा नवंबर 2022 में दुबई में स्पॉट किया गया था। इस तैयारे के बारे में पहली मर्तबा ये हिंट दिया गया है कि ग्लोबल 6000 एयरक्राफ्ट को मुस्तकबिल में गालबन तुर्की के तर्ज पर स्टैंड ऑफ जैमर के तौर पर कन्वर्ट करने के बाद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर प्लेटफॉर्म के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। पाकिस्तान एयरफोर्स पहले ही कई तरह के ग्राउंड बेस्ड इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर प्लेटफॉर्म्स मुख्तलिफ रोल्स जैसा कि इलेक्ट्रॉनिक अटैक, इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग और कम्युनिकेशन जैमर एसेट्स के तौर पर अपने फ्लीट में इस्तेमाल कर रही है। इसके अलावा DA-20 को इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये इस वक्त पाकिस्तान एयरफोर्स के नंबर 24 स्क्वाड्रन में सर्व कर रहा है। ताहम मुमकिन तौर पर इस एयरक्राफ्ट को फ्यूचर में रिटायर किए जाने की तवक्कुआत है और इस एयरक्राफ्ट की या तो रिप्लेसमेंट या एडिशन के तौर पर ग्लोबल 6000 एयरक्राफ्ट को इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर मकासद के लिए कन्वर्ट करने के बाद इंडक्ट किया जाएगा। फ्रेंड्स, तुर्की भी इस किस्म के मंसूबे पर गुज़श्ता काफ़ी अरसे से काम कर रहा है, जिसको हवा स्टैंड ऑफ जैमर प्रोग्राम कहा जाता है। तुर्की ने इस मकसद के लिए भी बम्बार्डियर के ग्लोबल 6000 एयरक्राफ्ट का इंतखाब किया है, जिसको इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर मकासद में कन्वर्ट किया जाएगा। तुर्की टोटल 4 एयरक्राफ्ट इस किस्म के रोल में कन्वर्ट करेगा, जबकि इसकी तुर्क आर्म्ड फोर्सेस में फॉर्मल इंडक्शन 2025-26 में मुतवक्के है। इस प्रोजेक्ट में तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज और एसलसान मिलकर 2018 से काम कर रही हैं। फ्रेंड्स, इस किस्म के सिस्टम्स को रिमोट इलेक्ट्रॉनिक सपोर्ट या इलेक्ट्रॉनिक अटैक सिस्टम्स कहा जाता है, जो एयर प्लेटफॉर्म्स के साथ इंटीग्रेट किए जाते हैं। ये सिस्टम्स ऑफेंसिव ऑपरेशंस में इस्तेमाल होता है, जबकि ये दुश्मन की सरहद के अंदर फ्रेंडली कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को अटैक मिशन सर अंजाम देने के लिए एक लिहाज से सेफ जोन प्रोवाइड करते हैं। हवा स्टैंड ऑफ जैमर एयरक्राफ्ट वाइड बैंड हाई जैमिंग पावर इस्तेमाल करने की सलाहियत का हामिल होगा और ये दुश्मन के रडार और कम्युनिकेशन मिशंस को प्रीसाइज डिटेक्शन और लोकेशन की सलाहियत से इक्विप्ड होगा। इसके अलावा इसमें दुश्मन के फ्रीक्वेंसी हॉपिंग और डायरेक्ट सीक्वेंस स्प्रेड स्पेक्ट्रम सिग्नल्स के खिलाफ इफेक्टिव काउंटर मेजर्स अप्लाई करने की कैपेबिलिटी भी मौजूद होगी। ग्लोबल 6000 एयरक्राफ्ट की अगर बात करें तो ये 10,000 किलोमीटर से जायद की रेंज रखता है, जबकि ये 51,000 फीट की बुलंदी पर परवाज करने और इसकी टॉप स्पीड 946 किलोमीटर पर आर है। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से कुछ मजीद अहम सिस्टम्स की मौजूदगी और फ्यूचर के मंसूबों का हिंट भी दिया गया है, जिस पर हम अलग से वीडियोस आपके साथ जल्द शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, नॉर्वेजियन एयरफोर्स के ज़ेरे इस्तेमाल रहने वाले F-16 तैयारे इस वक्त डेनमार्क पहुंच गए हैं। नॉर्वे की जानिब से इन F-16 तैयारों को डेनमार्क भेजने का बुनियादी मकसद यूक्रेनियन पायलट्स की तरबियत बताया गया है। ये तैयारे इससे पहले गुज़श्ता 40 साल से नॉर्वेजियन एयरफोर्स की सर्विस में सर्व कर चुके हैं और अब इन तैयारों को यूक्रेनियन पायलट्स की तरबियत मुकम्मल होने के बाद बहुत जल्द यूक्रेन के हवाले किया जाएगा। यूरोपियन ऑफिशियल्स का कहना है कि इन तैयारों से यूक्रेन को अपने दिफा की सलाहियत में अपनी एफर्ट्स को मजीद मजबूत बनाने का मौका दस्तयाब होगा। यूक्रेनियन पायलट्स इससे पहले सोवियत इरा के मुख्तलिफ तैयारे इस्तेमाल करते रहे हैं, ताहम ये पहली मर्तबा होगा कि वेस्टर्न ओरिजिन के F-16 और फ्यूचर में दीगर प्लेटफॉर्म्स को यूक्रेन के हवाले किया जा सकता है। यूक्रेन को बड़ी तादाद में न सिर्फ नॉर्वे बल्कि डेनमार्क और नेदरलैंड्स के अलावा बेल्जियम की जानिब से F-16 प्रोवाइड किए जाने हैं। अमेरिका और बरतानिया के ताउन से यूक्रेनियन पायलट्स की तरबियत का सिलसिला पहले से जारी है और आने वाले चंद हफ्तों में इस सिलसिले को मजीद स्पीड अप करते हुए यूक्रेनियन पायलट्स की तरबियत मुकम्मल कर ली जाएगी।
فرینڈز، روس کی جانب سے مصر کو لانگ رینج اینٹی ٹینک میزائلز پرووائڈ کر دیے گئے ہیں۔ مصر کی جانب سے روس کی سرکاری کمپنی کے ساتھ 2015 میں 46 کا-52 اٹیک ہیلی کاپٹر سے متعلق کانٹریکٹ سائن کیا گیا تھا، اور روس کی جانب سے 2017-19 کے درمیان مصر کو یہ ہیلی کاپٹرز ڈیلیور کیے گئے تھے۔ واضح رہے کہ مصر ان ہیلی کاپٹرز کو استعمال کرنے والا پہلا اور آخری بین الاقوامی کسٹمر ہے۔ ابھی تک روس کی جانب سے یہ ہیلی کاپٹر کسی اور بین الاقوامی کسٹمر کو ایکسپورٹ نہیں کیا گیا۔ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق مصر کو انہی ہیلی کاپٹرز کے لیے وکر نامی اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائلز پرووائڈ کیے گئے ہیں، جو روس کا لانگ رینج اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل قرار دیا جاتا ہے۔ مصر ان ہیلی کاپٹرز کو اپنی 2 مسٹر کلاس انفیبیس اسالٹ شپس پر استعمال کرتا ہے، جنہیں فرانس سے ایکوائر کیا گیا تھا۔ وکر میزائل کو AT-16 بھی کہا جاتا ہے، اور یہ لیزر بیم رائڈنگ گائیڈنس کا استعمال کرتے ہوئے گراؤنڈ ٹارگٹس کو نشانہ بناتا ہے۔ اس میزائل کی میکسیمم رینج 12 کلومیٹر بتائی جاتی ہے، اور یہ 1000 ملی میٹر کے آرمر میں پینیٹریٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ روس پہلے ہی بڑی تعداد میں اس لانگ رینج اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل کو استعمال کرتا ہے، تاہم یہ پہلی مرتبہ ہے کہ کسی بین الاقوامی کسٹمر کو کا-52 ہیلی کاپٹر کے حوالے سے یہ لانگ رینج اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائلز پرووائڈ کیے گئے ہیں۔ فرینڈز، جنوبی کوریا اور جاپان کے سورسز کا کہنا ہے کہ شمالی کوریا نے گزشتہ روز اپنے ہائپر سونک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ نارتھ کوریا کی جانب سے منڈے کے روز جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ میزائل دنیا کا سب سے تیز اور ایکوریٹ ویپن ہے، جس کو نیوکلیئر وارہیڈ سے بھی اکوپ کیا جا سکتا ہے۔ ادھر ساؤتھ کورین جوائنٹ چیف آف سٹاف نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ یہ میزائل 1000 کلومیٹر کی رینج پر جانے کے بعد اپنے انٹینڈڈ ٹارگٹ کو پانی میں ہٹ کرنے میں کامیاب رہا ہے۔ واضح رہے کہ یہ چوتھی مرتبہ ہے کہ نارتھ کوریا کی جانب سے پبلکلی ہائپر سونک میزائل کے کامیاب تجربے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ شمالی کوریا کی جانب سے پبلکلی اناؤنسڈ پہلی مرتبہ ہائپر سونک میزائل کا تجربہ 28 ستمبر 2021 کو کیا گیا تھا، جب ہوا سونگ 8 نامی ہائپر سونک میزائل کو ٹیسٹ فائر کیا گیا۔ اس کے بعد ہائپر سونک میزائل سیریز کا دوسرا تجربہ 5 جنوری 2022، جبکہ تیسرا تجربہ 11 جنوری 2022 کو کم جونگ ان کے وزٹ کے دوران ہائپر سونک میزائل کے ٹیسٹ کو آبزرو کرتے ہوئے دکھایا گیا تھا۔ اس سلسلے کا چوتھا اور آخری تجربہ 14 جنوری کو کنڈکٹ کیا گیا ہے، جس میں میڈیم ٹو لانگ رینج سالڈ فیول ہائپر سونک میزائل کو ٹیسٹ فائر کیا گیا ہے۔ حالیہ کچھ دنوں میں شمالی کوریا اور ساؤتھ کوریا کے درمیان کشیدگی عروج پر ہے، اور دونوں ممالک کے درمیان مختلف نوعیت کی منورز بھی کنڈکٹ کی گئی ہے، جس میں لائیو فائرنگز بھی کنڈکٹ کی گئی۔ فرینڈز، میڈیا رپورٹس کے مطابق قطر کی جانب سے امریکہ سے نیول ریڈارز ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ کی جانب سے جہاں قطر کو نیول ریڈارز پرووائڈ کیے جا رہے ہیں، وہیں قطر نے امریکہ کی طرف سے تعینات العبید ایئر بیس پر ٹروپس کے قیام کو اگلے 10 سال کے لیے ایکسٹینشن دینے کی توقع ہے۔ واضح ہے کہ امریکی سیکرٹری ڈیفنس نے اپنے دسمبر 2023 کے دورہ قطر کے دوران کہا تھا کہ پینٹاگن قطر کی ڈیفنس کیپیبلٹیز کو مزید اسٹرینتھن کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اور اس مقصد کے لیے قطر کو نیول ریڈارز اور دیگر سرویلنس سسٹمز پرووائڈ کیے جائیں گے۔ ابھی تک یہ واضح نہیں کہ کس قسم کا نیول ریڈار قطر کو پرووائڈ کیا جانا ہے، تاہم قطر اپنی نیول اور کوسٹ گارڈ کیپیبلٹیز کو مزید اسٹرینتھن کرنے کے لیے مختلف سسٹمز ایکوائر کر سکتا ہے۔ فرینڈز، پولینڈ کے بارے میں اطلاعات ہے کہ اس نے MBDA کے ساتھ سی سیپٹر میزائل سے متعلق کانٹریکٹ سائن کی ہے۔ پولینڈ کی جانب سے MBDA سے سی سیپٹر میزائل بنیادی طور پر میزنک کلاس فریگیٹس کے لیے ایکوائر کیے جا رہے ہیں۔ اس کانٹریکٹ کے ساتھ ہی اب پولینڈ کی میزنک کلاس فریگیٹس کو سی سیپٹرز سرفیس ٹو ایئر میزائل سے اکوپ کیا جائے گا، جبکہ پولینڈ کی جانب سے ٹوٹل 3 میزنک کلاس فریگیٹس اپنی نیوی کے لیے آن آرڈر ہیں۔ پولینڈ اپنی ان شپس کو سپر سونک اینٹی شپ میزائلز اور انمینڈ سرفیس ویسل کے علاوہ دیگر اکوپمنٹ اور سسٹم سے اکوپ کرے گا، جبکہ اس سے پہلے پولینڈ کی جانب سے MBDA کے ساتھ 4 ارب یوروز کی ڈیل بھی اس مقصد کے لیے سائن کی گئی تھی۔ سی سیپٹر بنیادی طور پر MBDA کے کامن ایئر ماڈیولر میزائل سسٹم فیملی کا حصہ ہے، اور یہ میزائل حالیہ دنوں میں مختلف نیول پلیٹ فارمز اور گراؤنڈ بیسڈ ایئر سسٹمز کے لیے برازیل، کینیڈا، نیوزی لینڈ، سویڈن اور UK کی جانب سے بھی ایکوائر کیا جا چکا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔